अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अबू बकर खान और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाजरीन, आज काफ़ी दिनों बाद मैंने कोई व्लॉग जो है वो बनाना शुरू किया है और उसकी वजह यह है कि कोई ख़बर नहीं थी, ना खबरहार के बारे में, ना होशियारियों के बारे में, ना मज़ाकरात के बारे में, और ना ही कोई आ रहा था ना कोई जा रहा था। और दूसरा ये है कि 2026 जो है वो स्टार्ट हो चुका है और ये 2026 की मेरी पहली वीडियो है। नाजरीन, वीडियो शुरू करने से पहले मैं थोड़ी सी बात करना चाहूँगा एक टैलेंट पे। एक टैलेंट है जो कि मैं ये समझता हूँ कि बड़ा ही ज़बरदस्त टैलेंट है और हमारे ही शो का वो हिस्सा रह चुका है और मेरा बड़ा अच्छा दोस्त है और स्टिल बहुत अच्छा दोस्त है। और मैं बात कर रहा हूँ वहीद लाला की। और वहीद लाला के टैलेंट का मैं जिक्र यहाँ पे क्यों कर रहा हूँ और वहीद लाला के टैलेंट का मैं यहाँ पे जिक्र क्यों कर रहा हूँ, ये मैं आपसे अभी डिस्कस करता हूँ। उसके बाद मैं वीडियो के टॉपिक की तरफ आऊँगा। जैसा कि आप जानते हैं कि वहीद लाला जो है वो मिमिक्री करते हैं, बड़ी अच्छी मिमिक्री करते हैं और बहुत बहुत लोगों की उन्होंने मिमिक्री की। लेकिन कल मैंने एक उनका कहते हैं ना चंक देखा इंस्टाग्राम पे और मैं ये समझता हूँ कि वो बेस्ट था। यानी जो नदीम नानी वाला का उन्होंने करैक्टर किया है, मैं कहता हूँ कि स्प्लेंडेड। यानी उससे बेहतर नदीम नानी वाला जो है वो खुद भी नहीं कर सकते। तो आप जाके बैठक गर्दी देखिए, लाला का बड़ा अच्छा वो शो है। और मैं इतना मुतासिर हूँ लाला के उस टैलेंट से कि जिस तरह उसने वो कहते हैं ना कि मैनरिज्म का ख्याल रखा है कि किस तरह वो बात करता है, किस तरह वो एक्सप्रेशन देता है, वो आउटस्टैंडिंग है। और मैंने स्पेशली लाला के इंस्टाग्राम से वो कहते हैं रील उठाई लाला की और अपनी स्टोरी पे अपलोड की, जो कि मेरा अपना इंस्टाग्राम पेज है। तो आप जाइए, लाजमी देखिए और आपको मज़ा आ जाएगा कि लाला बतौर नदीम नानी वाला आउट क्लास। क्योंकि मैं ये समझता हूँ कि नदीम नानी वाला को चाहिए कि लाला को एक आईफोन लाजमी तोहफा करें, लाजमी करें। वो इसलिए क्योंकि जिस तरह की वो मिमिक्री कर चुका है, जिस तरह पिछले दिनों में सुनील ग्रोवर ने आमिर खान की बड़ी अच्छी मिमिक्री की और आमिर खान ने स्पेशली थैंक किया और कहा कि इतनी अथेंटिक मिमिक्री मैंने आज तक नहीं देखी। तो नदीम नानी वाला को चाहिए कि लाला को और कुछ नहीं, आईफोन 17 नहीं तो आईफोन 15 जो है वो लाजमी गिफ्ट करें। अब मैं आता हूँ अपने वीडियो के टॉपिक की तरफ। जैसा कि आपने थंबनेल पे लिखा हुआ देखा है कि वसीम पुन्नू और रूबी अनम की खबरहार में वापसी। जी हाँ, बहुत से लोग मुझे पूछ रहे थे कि वसीम पुन्नू के बारे में कुछ बताइए। तो एक दिन पहले मैंने फेसबुक पे रूबी अनम के पेज पे देखा कि 26 जनवरी, मेरे ख्याल से 26 जनवरी था, 26 जनवरी को वसीम पुन्नू खबरहार में और रूबी अनम खबरहार में आपको नजर आएंगी, लेकिन यूके में। और आने वाले दिनों में हो सकता है कि वो खबरहार का हिस्सा बन जाए, क्योंकि रूबी अनम ने बड़ा अच्छा काम किया है खबरहार के लिए, वसीम पुन्नू ने बड़ा अच्छा काम किया है। रूबी अनम का तो मैं ये कहूँगा कि वो 2013 से क्योंकि 2013 को मैंने भी ज्वाइन किया था, मेरे ख्याल से 2012 से लेकर वो 2020 तक आफ्ताब साहब के साथ काम करती रही और बड़ा अच्छा काम किया रूबी अनम ने। खासतौर पर उनका जो कोसरी का करैक्टर था वो बड़ा ज़बरदस्त था। और एक हिलरी क्लिंटन का, वो उस वक्त जब इलेक्शन होते थे हिलरी क्लिंटन और डोनाल्ड ट्रंप के दरमियान, तो उन्होंने बड़ा अच्छा करैक्टर अदा किया। और वैसे भी बड़ी अच्छी एक्ट्रेस हैं। उन्होंने अब थिएटर शुरू किया है और अपना एक यूट्यूब चैनल भी शुरू किया। आप जाइए वहाँ पे, वो दोनों जो है ना मियाँ बीवी बड़ा अच्छा कंटेंट जो है वो अपलोड करते हैं। आप जाके वहाँ पे कंटेंट देखिए। नौटंकी फैमिली के नाम से बड़ा अच्छा यूट्यूब चैनल है। तो आने वाले दिनों में आपको रूबी अनम जो है वो खबरहार में नजर आएंगी। लेकिन सवाल ये है कि खबरहार कब शुरू होगा। ये मेरा भी सवाल है कि खबरहार कब शुरू होगा, क्योंकि मैं पहली बार ये बात कर रहा हूँ वो इसलिए क्योंकि मुझे ये था कि शायद दिसंबर 2025 में खबरहार जो है लाहौर से शुरू हो जाए, लेकिन ऐसा नहीं हो सका। तो आने वाले वक्तों में हो सकता है कि खबरहार जो है वो आपको देखने को मिले। और मैं आता हूँ होशियारियाँ की तरफ। जी हाँ, ये समझ लें कि होशियारियाँ जो है मेरा फेवरेट टॉपिक भी है। वो इसलिए क्योंकि होशियारियाँ शो एक ऐसा शो था कि मैं आपको बता नहीं सकता, कि जिसने कहते हैं ना आकर सबको एक साइड पे कर दिया। लेकिन 2 साल से स्पेशली मैं देख रहा हूँ कि होशियारियाँ में वो चीज़ मुझे नज़र नहीं आ रही। आपको अगर नज़र आ रही है तो आप लाजमी मुझे कमेंट्स में बताइएगा कि इतनी अच्छी टीम होने के बावजूद वो जो थिएटर है, यानी अब मैंने कल या परसों मैंने देखा कि 2 थिएटर थे। एक में मेरे ख्याल से सालगिरह हो रही थी आका माजिद की, और दूसरे में हारून साहब जो हैं वो शेर व शायरी के कहते हैं ना कि वो किसे उसे क्या कहते हैं, सदर बने हुए हैं। अब मैं वो शायरी का मैंने देखा ना जो थिएटर, यकीन मानिए इतना ओवरलैप
اور مجھے اچھی طرح سے یاد ہے کہ جب میں کانٹینٹ کیا کرتا تھا ہوشیاریاں کا، تو اوور لیپ پہ اگر 4 بھی کسی کی جھکتے ہیں نا تو اس کی اڑا دی جاتی تھی، میں اڑا دیتا تھا وہ اس لیے کیونکہ اوور لیپ کے بیچ میں اوور لیپ، اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ آغا ماجد، سلیم البیلا یہ بڑے سیزنڈ فنکار ہیں، بڑے زبردست فنکار ہیں، ان کو پتا ہے کہ اوور لیپ جب ہوتا تھا نا تو یہ گھنٹوں گھنٹوں نہیں تھے بولتے کہ میری گل ماری گئی. تو میں سمجھتا ہوں کہ اوور لیپ پہ کوئی کنٹرول ہی نہیں ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ کامیڈی جو ہے وہ بڑی کہتے ہیں نا کہ مطلب بڑی عامیانہ سی ہوگی، یعنی کہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک عام سی کامیڈی ہے جس پہ لافٹر لگا دیے جاتے ہیں، کیونکہ جینول لافٹر جو ہیں وہ تو ظاہری بات ہے کوئی بھی نہیں لیتا. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ کامیڈی کو تھوڑا سا انکریز کرنا چاہیے، اس کی کوالٹی کو انکریز کرنا چاہیے، کیونکہ مجھے یاد ہے، اور یہ ہارون صاحب اگر میرا ویلاگ سنیں گے تو وہ بھی اس بات کو ایگری کریں گے کہ میری باقاعدہ لڑائی ہو جاتی تھی کہ میں کہتا تھا کہ یہ جگت جو ہے یہ پہلے استعمال ہو چکی ہے تو میں اب نہیں اس کو جانے دوں گا. ٹھیک ہے. اور اس بات پہ میں ہارون صاحب کی بڑی رسپیکٹ کروں گا کہ انہوں نے ہمیشہ مجھے یہ کہا تھا کہ جو آپ کو ٹھیک لگتا ہے نا آپ وہ رکھیں، باقی آپ کاٹ دیں. تو کامیڈی کا جو ہے نا، کیونکہ کامیڈینز جو ہیں وہ آبویسلی وہ بھی بیچارے کیا کریں، لیکن پھر میں یہ کہتا ہوں کہ اگر آپ کو کامیڈی نہیں آ رہی، یعنی آپ کی کامیڈی نہیں بن رہی، تو آپ کو چاہیے کہ آپ اس وقت کسی اور یعنی ایڈیٹوریل کی طرف چلے جائیں، یعنی ہارون صاحب کوئی ایسی بات شروع کر لیں کہ جس میں تھوڑا سا سیریس ایلیمنٹ بھی ہو اور اچھی انفارمیشن بھی ہو. تو اس طرح کا شو جو ہے میں جانتا ہوں اس ہوشیاریاں کو کہ جس میں یہ سب چیزیں ہوا کرتی تھیں. لیکن اب وہاں پہ یقین مانیے کہ کامیڈی کے نام پہ صرف لافٹر ہیں اور کچھ بھی نہیں ہے، اور ایڈیٹوریل جو ہے وہ تو بالکل ہی ختم ہو گیا. یعنی وہ جو کہتے ہیں نا کہ ہوتا تھا جہان دانش، پھر کوئی ایسی بات ہارون صاحب کرتے تھے کوئی 5-7 منٹ کی بڑی مطلب سوشل بات اور بڑی اخلاقی بات، وہ بڑی اچھی تھی، وہ لوگ بڑے دھیان سے سنتے تھے. ان کا ایک میسج سٹارٹ میں تو ہوتا ہے 1 منٹ کا، وہ بھی بڑا اچھا ہے، لیکن بیچ میں بھی ان کو چاہیے کہ تھوڑا تھوڑا نا اس طرح کا ٹچ دیتے جائیں، کیونکہ کامیڈی ہی ساری چیز نہیں ہوتی، کامیڈی کے علاوہ بھی بہت ساری چیزیں ہیں جو اس شو کا حصہ تھیں. تو بہرحال ہوشیاریاں بڑا اچھا شو ہے، اور میں پرسنلی ہوشیاریاں کے بارے میں کہتا ہوں بڑا سمجھتا ہوں اور سوچتا ہوں کہ یار ان کو کیا کرنا چاہیے. آپ بالکل تھیٹر کیجیے، لیکن ایک تھیٹر کر لیجیے، 2-3 تھیٹر کا کوئی فائدہ نہیں ہے، کیونکہ رس گلے آپ چاہے 3 رکھ دیں ان کا ایک ہی ٹیسٹ ہوگا. تو اس لیے آپ کو چاہیے کہ تھوڑی سی ویریشن لائیں، اور ویریشن میں ہارون صاحب بڑے کہتے ہیں نا کہ ید طولہ رکھتے ہیں اور بڑا سمجھ ہے ان کو، اور کچھ نئے فنکار آئے ہیں اچھے ہیں. لیکن یہاں پہ میں ایک بات کہوں گا کہ جو آرزو فاطمہ ہے نا ان کی ایکٹنگ تھوڑی سی اوور ہے. وہ بڑی اچھی آرٹسٹ ہیں، انہوں نے سوشل میڈیا پہ بڑا اچھا وہ کرتے ہیں، لیکن سوشل میڈیا ہوتا ہے 2 سے 3 سیکنڈ کا، یعنی یا پھر 30 سیکنڈ کا لگا لیں، اس سے زیادہ نہیں ہوتا، یا 1 منٹ کا ہو سکتا ہے جو ٹک ٹاک ہے یا انسٹاگرام ہے. تو وہاں پہ یہ بالکل ٹھیک ہے، یہ چلتا ہے. لیکن شو جو ہے نا اس پہ اگر آپ کو 4 سے 5 منٹ بولنا پڑے تو اس میں بڑا کہتے ہیں نا کہ آپ کو کریٹو ہونا پڑے گا بڑا. لیکن ملائکہ بہت اچھا کام کر رہی ہیں، عابد چارلی بڑا اچھا کام کر رہے ہیں، اس کے علاوہ مرحوم بلال وہ بڑا اچھا کام کرتے ہیں، اور جتنا بندہ وہ بولتا ہے بہترین بولتا ہے. مجھے اس کی برجستگی بڑی پسند ہے. پھر عظیم وکی بہت اچھا فنکار ہے، گوگا پسوری بہت اچھا ہے، اور یہ 2 لیجنڈز جو ہیں سلیم البیلا اور آغا ماجد، ان کی بات دے آر ویری گڈ کامیڈی، اور میرے بڑے اچھے دوست بھی ہیں. میری ملاقات نہیں ہوتی لیکن انشاءاللہ جلدی ملاقات کروں گا. یہ تھی آج کی ویڈیو. اپنا رائے لازمی دیجیے گا ہوشیاریاں کے بارے میں، اور اس کے بعد میں آپ سے گزارش کروں گا کہ ٹھنڈ بڑی ہے اور غیر ضروری سفر سے گریز کریں. فوگ بڑی زیادہ ہے، آپ غیر ضروری سفر سے پھر ایک دفعہ گریز کریں. اور لالا کو لازمی جا کے دیکھیے، ندیم نانی والا بہترین بنے ہیں. میں پھر سے کہوں گا ندیم نانی والا، آپ لالا وحید کو ایک آئی فون لازمی گفٹ کریں اور دیکھیں کہ آپ کی میمیکری اس نے کیسے کی ہے. اپنا بڑا خیال رکھیے گا. آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.